पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल की कीमत 264 रुपए 61 पैसे बरकरार। हाई स्पीड डीजल 3 रुपए सस्ता कर दिया गया। नई कीमत 269 रुपए 99 पैसे मुकर्रर। लाइट डीजल की कीमत में 2 रुपए 40 पैसे कमी। मिट्टी के तेल की कीमत में 1 रुपए 46 पैसे फी लीटर कमी कर दी गई। इस्लामाबाद, लाहौर, पिशावर समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जलजिला। मरी, रावलपिंडी, चकवाल, एबटाबाद, मरदाल, चारसदा, मानसहरा, सवात, कोहाट, हंगू, बालाकोट में भी जलजिले के झटके महसूस किए गए। रेक्टर स्केल पर जलजिले की शिद्दत 6 रिकॉर्ड की गई। मरकज अफगानिस्तान, गहराई 15 किलोमीटर थी। भारत, ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान में भी जलजिले के झटके महसूस किए गए। चीन के शहर तियानजिन में शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास। चीनी सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, रूसी सदर पुतिन, भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी समेत 20 से ज़ायद सरबराहान मुमलिकत और 10 आलमी इदारे शरीक। चीनी सदर शी जिनपिंग और खातून अव्वल ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ से रूसी सदर पुतिन का पुरजोश मुसाफा। तुर्किया के सदर ने पाकिस्तान में सैलाब से जानी और माली नुकसान पर शहबाज शरीफ से दुख और यकजहती का इजहार किया। रजब तैयब एर्दोगान ने कहा कि मुश्किल घड़ी में पाकिस्तान के इशारा बशाना खड़े हैं। कॉन्फ्रेंस में शहबाज शरीफ आलमी रहनुमाओं की तवज्जो का मरकज बने रहे। वज़ीर आज़म से मलेशिया, बेलारूस और आज़रबाईजान समेत दीगर ममालिक के सदूर की भी गैर रस्मी मुलाकातें। ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान, किर्गिज़स्तान और मालदीव के सदूर समेत अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से भी गैर रस्मी मुलाकातें हुई। लाहौर समेत पंजाब के स्कूलों में गर्मियों की छुट्टियां खत्म। पहली से 8वीं जमात तक तालीमी इदारे खुल गए। कुछ खुले तो कुछ मुरझाए चेहरे स्कूल पहुंच गए। वालिदैन ने भी सुख का सांस लिया। सैलाब ज़दा इलाकों में स्कूल बंद। लाहौर के सैलाब मुतासरा इलाकों के 45 स्कूलों में तालीमी सरगर्मियां मुअत्तल हैं। जम्मू में तेज़ बारिश हो रही है और ये जो 9th स्पेल है इसमें मज़ीद बारिशें अपर कैचमेंट्स में इंडियन साइड पे भी हैं। तो ये तवक्को की जा रही है कि क्योंकि ये सलाल डैम भी ऑलरेडी भर चुका हुआ है तो इससे जितना भी पानी होगा ये डाउन स्ट्रीम आएगा। भारत ने बगैर बताए दरिया चिनाब में एक और सैलाबी रेला छोड़ दिया। सलाल डैम के सारे गेट भी खोल दिए गए। सियालकोट के हेड बराला में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा। DGPDM में इरफान काठिया के मुताबिक भारत ने ऑफिशियली दरिया चिनाब में पानी छोड़े जाने की इतला नहीं दी। इंडिया सिंध तास मुआहिदे के मुताबिक मालूमात फराहम नहीं कर रहा। भारत को अखलाकी तौर पर पानी छोड़ने से पहले आगाह करना चाहिए था। लाहौर, फैसलाबाद, मरी, रावलपिंडी, गुजरावाला, गुजरात, सियालकोट, कसूर, जेहलम समेत दीगर मुतासरा इलाकों में 3 सितंबर तक मूसलाधार बारिश की पेशगोई। अटक, मंडी बहाउद्दीन, हाफिजाबाद, चिन्योट, सियालकोट, नारोवाल, सरगोदा, भक्कर में भी बारिश का इम्कान। सैलाब ज़दा इलाके मजीद मुतासिर होने का खतरा। फ्लड फॉरकास्टिंग डिवीजन ने रावी, चिनाब और सतलुज समेत मुल्हिका नदी नालों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा जाहिर कर दिया। रावी, चिनाब और सतलुज में तारीख के सबसे बड़े सैलाब से तबाहकारियां। सुपर फ्लड से 20 लाख अफराद बेघर, 33 अमवात, 2200 देहात ज़ेर-ए-आब। जंग में दरिया चिनाब के सैलाबी रेले से 242 देहात ज़ेर-ए-आब। त्रेमू बैराज पर पानी का बहाव 4,70,000 क्यूसिक से बढ़ गया। आज 8 लाख क्यूसिक का रेला गुजरेगा। ऊंचे दर्जे के सैलाब से 18 हजारी, अहमदपुर सयाल, शोरकोट के कई देहात डूब गए। शोरकोट बाहू ब्रिज पर पानी मुल्हिका इलाकों में दाखिल, दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब। मुतासरा इलाकों से बड़े पैमाने पर आबादी की नकल मकानी। त्रेमू हेड से 7 लाख क्यूसिक का रेला हेड मोहम्मद वाला पहुंचेगा। गुजरात, हाफिजाबाद, जलालपुर भटिया, अलीपुर चट्ठा में भी सैलाब की तबाहकारियां। जंग, चिन्योट, सियालकोट, रहीम यार खान, लियाकतपुर, खानपुर में तालीमी इदारे बंद रखने का हुक्म। दरिया सतलुज में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब बरकरार। पाकपतन, बहावल नगर और बिहाड़ी में आज बड़ा रेला पहुंचेगा। हेड सुलेमानकी में पानी बुलंद तरीन सतह पर होगा। कसूर के दर्जनों देहात ज़ेर-ए-आब, हजारों एकड़ पर फसलें डूब गई। पाकपतन में पानी की इंतहाई खतरनाक सूरत हाल का अलर्ट। आरिफवाला में दरिया सतलुज की बिफरी लहरें आबादियों में दाखिल।
50 دیہات کے زمینی رابطے منقطع، بجلی بھی بند۔ ریسکیو ٹیم نے بہاڑی کی بستی اجمل میں پھنسے 5 افراد کو بچا لیا۔ بورے والا میں دریائے ستلج کا حفاظتی بند ٹوٹنے سے سیلابی پانی دیہات میں داخل، متعدد بستیاں اور فصلیں متاثر۔ بہاولپور میں آباز نگر پتن اور موزہ کرنانی چوک جھپیل کا زمیندارہ بند ٹوٹ گیا، سینکڑوں ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی۔ اس شریف میں اسماعیل پور زمیندارہ بند ٹوٹنے سے بڑا علاقہ پانی میں ڈوب گیا۔ دریائے راوی میں ہیڈ بلوکی کے مقام پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب، پانی کا بہاؤ 2,11,395 کیوسک ریکارڈ۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کے مطابق بلوکی سے سیلابی ریلا ہیڈ سدنائی کی جانب بڑھے گا۔ خانیوال شہر ڈوبنے کا خطرہ ہوا تو بند توڑنے کا فیصلہ کیا جائے گا۔ ہیڈ گنڈا سنگھ والا پر اونچے درجے کا سیلاب برقرار، شاہدرہ کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی، جسڑ کے مقام پر پانی کی سطح دوبارہ بلند ہونے لگی۔ اوکاڑا میں فتح پور کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا، پانی دیہات میں داخل، آبادی کے محفوظ انخلاء کے لیے آپریشن جاری۔ ساہیوال میں قطب شاہانہ پل سے راوی کا 2,10,000 کیوسک کا ریلا گزرا۔ کوڑے شاہ، داد بلوچ اور نگاہ آباد قطب شاہانہ آڑتلا کے مقام پر بنائے گئے عارضی بند ٹوٹ گئے۔ کمالیہ میں ملفتیانہ کے مقام پر 24 گھنٹے کے دوران مزید 2,10,000 کیوسک سے زائد پانی کی آمد متوقع۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا قصور میں مختلف فلڈ ریلیف کیمپوں کا دورہ، سیلاب متاثرین سے ملاقات، مسائل دریافت کیے، خواتین نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا۔ ریسکیو ٹیموں کی جانب سے بروقت کارروائی پر وزیر اعلیٰ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ مریم نواز کی کلاس روم میں بچوں سے خوشگوار موڈ میں بات چیت، شفقت کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عارضی ہسپتال میں مریضوں کی عیادت کی، مزاج پرسی، دلاسا دلایا، سیلاب متاثرین کے ساتھ بیٹھ کر کھانا بھی کھایا۔ تلوار پوسٹ پر تھرمل ڈرون سرویلنس کا مظاہرہ دیکھا، خود تھرمل ڈرون آپریٹ کیا اور ویڈیو کا مشاہدہ کیا۔ مریم نواز کا قصور میں ریسکیو اہلکاروں کے لیے 10 لاکھ انعام کا اعلان۔ حکام نے بتایا سیلاب سے قصور کے 29 گاؤں متاثر ہوئے، 18,000 سے زائد لوگوں کا انخلاء کیا گیا، 36,000 سے زائد مویشیوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ فیلڈ مارشل جو ہیں وہ ذاتی طور پہ اس کو سپروائز کر رہے ہیں۔ یہ ایک حقیقت ہے، ٹیمپریچر کی انکریز کی وجہ سے جو گلیشیئر میلٹ ہو رہے ہیں، وہ گلیشیئر میلٹ ہونے کی وجہ سے جو ڈیزاسٹرز آ رہے ہیں، جو فلیش فلڈز آ رہے ہیں، جو گلوفس آ رہے ہیں، جو تباہ کاری آپ کے سامنے آ رہی، وہ آپ کے سامنے۔ درجہ حرارت بڑھنے سے گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، پاکستان کا کاربن کے خراج میں حصہ بہت کم ہے۔ وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کہتے ہیں کہ سیلاب سے متاثرہ آبادیوں کا تحفظ یقینی بنانا ہماری ترجیح ہے۔ محفوظ مقامات پر منتقل کیے گئے 8 لاکھ متوسط طبقے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ سیلابی صورتحال میں امدادی کارروائیوں کے لیے صوبوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مخیر حضرات سیلاب متاثرین کی مدد کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف سیلابی صورتحال سے مکمل آگاہ ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی سیلابی صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنس میں چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک نے بتایا کہ بارشوں اور سیلاب سے ملک بھر میں 850 اموات، 150 افراد زخمی ہیں۔ آئندہ 3 سے 4 روز میں مزید بارشیں متوقع ہیں۔ تمام اضلاع کی انتظامیہ سے مکمل رابطے ہیں۔ یہ سیلاب زیادہ آئیں گے، یہ فلیش فلڈ زیادہ آئیں گے، بارشیں زیادہ ہوں گی۔ پاکستان اس وقت دنیا میں کلائمیٹ چینج اور ڈیزاسٹر سے متاثر ہونے والے یا ولنریبل ممالک کی فہرست میں 4تھے نمبر پر ہے۔ ہمارے پاس جو تقریباً 10 مہینے پہلے اپنے ڈیزاسٹرز کو پریڈکٹ کرنے کی کیپیبلٹی ہے، یہ بہت اتھینٹیکیٹڈ ڈیٹا اور بہت پریسائز میتھڈ کے بعد یہ ڈیولپ ہوئی ہے۔ اگلے سال مونسون 2026 کے لیے صرف 10 مہینے بچ جائیں گے۔ اب یہ وہ تمام جو ہم نے آج اس دفعہ اس مونسون کے میں دیکھے ہیں ایکسپوئرز، خدا نخواستہ اس کی جو ابھی تخمینہ ہے وہ اگلے سال اس کی انٹینسٹی 22% زیادہ ہوگی۔ آنے والے دنوں میں مزید بارشیں اور سیلاب آئے گا۔ اگلے سال سیلاب کی شدت 22% زیادہ ہوگی۔ ہمارے پاس 10 ماہ پہلے ڈیزاسٹر کی پیشگوئی کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ پاکستان کلائمیٹ چینج اور ڈیزاسٹر سے متاثر ہونے والا چوتھا بڑا ملک ہے۔ چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک کی پروگرام کراسنگ لائنز میں گفتگو، کہا پانی کے قدرتی راستوں سے تجاوزات ختم کرنے کی ضرورت ہے، جس کے لیے آبادیوں کو ری ریلوکیٹ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ پاک فوج کا سیلاب سے متاثرہ افراد کے لیے ریلیف آپریشن جاری،
सिविल इंतजामिया से मिलकर सैलाब से मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ। दरिया सतलुज और हेड सुलेमानकी के सैलाबी पानी में फंसे अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया। पाक फौज ने सिविल इंतजामिया से मिलकर रेस्क्यू एंड रिलीफ कैंप कायम किए। मुतादिद देहात से हजारों अफराद का माल मवेशी समेत महफूज मकामात पर पहुंचाया गया। मुतासरीन के लिए जरूरी तिब्बी इमदाद के भी इंतजाम। हमने देखना है कि यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा क्या एक्सपेक्टेशन है पानी की। इस साल हम गुड्डू बराज से तकरीबन 5.5 लाख क्यूसिक पानी गुजार चुके हैं। गुड्डू बराज पे जो सबसे ज्यादा पानी आया है 1976 और फिर 2010 में तकरीबन 11.5 लाख क्यूसिक पानी यहाँ से गुजरा है। इस वक्त ट्रिमूर राइजिंग में है, पानी उस पर बढ़ रहा है। पंजाब से बड़ा सैलाबी रेला सिंध की जानिब बढ़ने लगा। सूबाई हुकूमत ने सुपर फ्लड से निपटने की तैयारी कर ली। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की गुड्डू बैराज के दौरे पर मीडिया से गुफ्तगू। हुकाम ने ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने कहा कि 9 लाख क्यूसी का रेला आया तो पूरे कच्चे में पानी आएगा। कच्चे को खाली कराने के इंतजामात मुकम्मल हैं। इंसानी जान और मवेशियों को बचाना अव्वलीन तरजीह है। 3 बैराजों को बचाने की हिकमत अमली बना ली। मुतासरीन के लिए आर्जी रिहाइश और वापसी के इंतजामात भी मुकम्मल हैं। ज़िले इंतजामिया को तमाम नक्शे आबादी की तफसील और मवेशियों की मालूमात फराहम कर दी गई। पाक बहरिया की मदद से 192 कश्तियां कच्चे में तैनात। सूबाई वज़रा शर्जील मेमन, नासिर शाह, जाब खान शोरो और मखदूम महबूबुल ज़बान वज़ीर आला के हमराह थे। सुनो न्यूज़ मुसीबत की घड़ी में सैलाब मुतासरीन की आवाज़ बन गया। मुल्क में सैलाबी सूरत हाल पर मुसलसल ट्रांसमिशन, आबी ज़खायर, दरियाओं और नदी नालों में तोगयानी की लम्हा ब लम्हा रिपोर्टिंग। सुनो न्यूज़ के नुमाइंदे वहां भी पहुंचे जहां सरकारी हुकाम ना पहुंच पाए। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात से आगाही का सिलसिला जारी। प्रोग्राम्स के जरिए भी सैलाब की खुसूसी कवरेज, अवामी मसाइल दिखाए भी और हुकाम तक पहुंचाए भी।